अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज की वीडियो रूरल सोशियोलॉजी के मोस्ट रिपीटेड MCQs के ऊपर मुश्तमिल है, जो कि हमने पास्ट पेपर और डिफरेंट बुक से सिलेक्ट की हैं। ये वीडियो सोशल वेलफेयर ऑफिसर, लेक्चरर और प्रोबेशन एंड पेरोल ऑफिसर के रिटन एग्ज़ाम्स के लिए बहुत ही हेल्पफुल है। क्वेश्चन नंबर 1 देखें। रूरल सोशियोलॉजी इज़ द सोशियोलॉजी ऑफ लाइफ इन रूरल इन्वायरमेंट सेड बाय। ऑप्शन नंबर ए S. चिपन, ऑप्शन नंबर बी T.L. स्मिथ, ऑप्शन नंबर सी इमाइल डरखिम, ऑप्शन नंबर डी सैंडरसन। तो इसका जवाब है ऑप्शन नंबर डी सैंडरसन। क्वेश्चन नंबर 2, रूरल सोशियोलॉजी वाज ओरिजिनेटेड इन। ऑप्शन नंबर ए फ्रांस, ऑप्शन नंबर बी यूनाइटेड किंगडम, ऑप्शन नंबर सी जर्मनी, ऑप्शन नंबर डी USA। तो रूरल सोशियोलॉजी 1910 के अंदर USA यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के अंदर ओरिजिनेट हुई, शुरू हुई। क्वेश्चन नंबर 3, द रूरल सोशियोलॉजिकल सोसाइटी RSS वाज फॉर्म्ड इन। ऑप्शन नंबर ए 1937, ऑप्शन नंबर बी 1939, ऑप्शन नंबर सी 1837, ऑप्शन नंबर डी 1839। इसका जवाब है ऑप्शन नंबर ए 1937। Question number 4, the European Society for Rural Sociology was founded in. Option number A 1957, option number B 1955, option number C 1957, option number D 1855। तो इसका जवाब है ऑप्शन नंबर A 1957। Question number 5, a systematic source book in rural sociology was written by। ये बुक का नाम है A Systematic Source Book in Rural Sociology। ये किसने लिखी? ऑप्शन नंबर ए सैंडरसन, ऑप्शन नंबर बी पीटरम सॉर्किन, ऑप्शन नंबर सी RC मिल्स, ऑप्शन नंबर डी नन। तो इसका जवाब है ऑप्शन नंबर बी पीटरम सॉर्किन। नेक्स्ट स्लाइड देखें कि इसमें कौन से इंपॉर्टेंट MCQs हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है, आ सिस्टम ऑफ लैंड ओनरशिप एंड ड्यूटीज़ इज़। ऑप्शन नंबर ए फार्मिंग, ऑप्शन नंबर बी हार्टिकल्चर, ऑप्शन नंबर सी फ्यूडलिज्म, ऑप्शन नंबर डी एग्रीकल्चर, ऑप्शन नंबर सी इसको फ्यूडलिज्म कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 2, डैश इज़ एन इंस्टीट्यूट रूल्स इन्वेंटेड बाय सोसाइटीज़ टू रेगुलेट बिहेवियर रिगार्डिंग लैंड। ऑप्शन नंबर ए फ्यूडलिज्म, ऑप्शन नंबर बी एग्रीकल्चर, ऑप्शन नंबर सी कैपिटलिज्म, ऑप्शन नंबर डी लैंड टेन्योर सिस्टम। तो इसका जवाब है लैंड टेन्योर सिस्टम। क्वेश्चन नंबर 3, नॉलेज ऑफ एग्रोनॉमिक टेक्निक्स टू इम्प्रूव प्रोडक्टिविटी, फूड सिक्योरिटी एंड लाइवलीहुड इज़। ऑप्शन नंबर ए एग्रीकल्चर, ऑप्शन नंबर बी एग्रीकल्चरल टेक्नोलॉजी, ऑप्शन नंबर सी एग्रीकल्चरल एक्सटेंशन, ऑप्शन नंबर डी ऑल। तो इसका जवाब है ऑप्शन नंबर सी एग्रीकल्चरल एक्सटेंशन। क्वेश्चन नंबर 4, पंजाब रूरल स्पोर्ट प्रोग्राम PRSP was started in। ऑप्शन नंबर ए 1996, ऑप्शन नंबर बी 1995, ऑप्शन नंबर सी 1993, ऑप्शन नंबर डी 1997। तो इसका जवाब है 1997। Question number 5, according to Economic Surveys 2020, Dash contributed about 19.3 to the GDP of Pakistan. Option number A textile, option number B industry, option number C agriculture, option number D all above, option number C agriculture। नाजरीन, हमने आपकी मुकम्मल रहनुमाई के लिए पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन और फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन के जितने भी एग्ज़ाम होते हैं उनसे रिलेटेड वीडियोस अपलोड की हुई हैं। आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट के ऊपर जाकर इन वीडियोस से मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। ख़ास तौर पर हमने सोशल वेलफेयर ऑफिसर, लेक्चरर सोशियोलॉजी और सोशल वर्क, प्रोबेशन एंड पेरोल ऑफिसर और जर्नल नॉलेज से रिलेटेड जितना भी मटीरियल रिक्वायर्ड होता है और जो भी टॉपिक ज़रूरी होते हैं और किस तरीके से तैयारी करनी है, ये भी सारी डिटेल
ان ویڈیوز کے اندر موجود ہے، تو آپ سے ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ آپ ہمارے چینل کو بھی جلدی سے سبسکرائب کر دیں اور ساتھ لگے ہوئے بیل آئیکن کے بٹن کو بھی پریس کر دیں تاکہ آپ کا اور ہمارا رابطہ جو ہے نا وہ رہے۔ اگر آپ کا ان ویڈیوز کے حوالے سے کوئی کویشچن ہے تو آپ ویڈیوز کے نیچے کومنٹس کریں۔ چلتے ہیں ہم نیکسٹ سلائیڈ کی جانب، دیکھتے ہیں اس میں کون سے موسٹ امپورٹنٹ MCQs شامل ہیں۔ کویشچن نمبر 1 ہے سوشلی اپرووڈ میٹنگ ارینجمنٹ بٹوین 2 or more people ڈیش کلین، آپشن نمبر B ٹرائب، آپشن نمبر C اینڈوگیمی، آپشن نمبر C میرج۔ تو اس کا جواب ہے آپشن نمبر D میرج۔ میرج کیونکہ سوشلی اپرووڈ جو ہے یہ میٹنگ ارینجمنٹ ہے 2 یا 2 سے زیادہ لوگوں کے درمیان۔ کویشچن نمبر 2 دیکھیں، فارمل اسٹیلائزڈ پروسیجر سچ ایز پریئر، انکینٹیشن اور سیریمنی از کالڈ، کیا کہلاتا ہے یہ؟ یعنی کہ جو ایسا پروسیجر جس طرح پریئرز ہو گئیں، ٹھیک ہے، یا سیریمنیز ہو گئیں، تو یہ کون سی ہیں؟ آپشن نمبر A اسٹگما، آپشن نمبر B اس کو اینیمزم کہتے ہیں، آپشن نمبر C ریچول، یا آپشن نمبر D سیریمنی۔ تو اس کا جواب ہے آپشن نمبر C ریچول۔ یہ ریلیجیس تقریبات کو کہتے ہیں۔ کویشچن نمبر 3 ہے پاورفل سوشل بلیف دیٹ سم اسپیسیفک ایکٹ از اٹرلی لوتھسم، کہ یہ جو ہے نا ایک بڑا مضبوط قسم کا ایک سماجی یقین ہوتا ہے کہ کچھ جو ہے نا جو عمل ہوتے ہیں، جو ایکٹ ہوتے ہیں، وہ قابل نفرت ہوتے ہیں، ہیٹ فل ہوتے ہیں، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ آپشن نمبر A ٹیبو، آپشن نمبر B ریچول، آپشن نمبر C میجک، آپشن نمبر D اینیمزم۔ تو اس کا جواب ہے آپشن نمبر A ٹیبو۔ کویشچن نمبر 4 دیکھیں، دا پروسیس بائی وچ پاپولیشن از کنسنٹریٹڈ ان سٹیز، یعنی ایسا عمل جس میں جو پاپولیشن ہے وہ کنسنٹریٹ ہوتی ہے، زیادہ ہوتی ہے، گنجان ہوتی ہے سٹیز کے اندر، اس عمل کو کیا کہتے ہیں؟ آپشن نمبر A رورلائزیشن، آپشن نمبر B اربنزم، آپشن نمبر C اربنائزیشن، اور آپشن نمبر D ڈیموگرافک ٹرانزیشن۔ تو اس کا جواب ہے آپشن نمبر C اربنائزیشن۔ اربنائزیشن جو ہے نا یہ کہتے ہیں کہ میکنگ ایریاز مور اربنز، کہ علاقوں کو زیادہ جو ہے نا وہ گنجان آباد بنانا، اور جبکہ یہ جو اربنزم ہے یہ ایک ڈیولپمنٹ کا پروسیس ہوتا ہے کہ آپ جو ہے نا وہ کسی بھی سٹی لائف کو کیسے ڈیولپ کرتے ہیں، اس کے کیا کریکٹرسٹکس ہوتے ہیں، یہ ہم اربنزم کے اندر دیکھتے ہیں۔ تو کویشچن نمبر 5 دیکھیں، ٹریڈیشنل سوسائٹیز رزسٹ ہائی ڈگری آف، جو روایتی سوسائٹی ہوتی ہیں وہ ہائی ڈگری آف جو رزسٹنس ہے وہ شو کرتی ہیں، کس کو؟ آپشن نمبر A سوشل چینج، آپشن نمبر B ریسورسز، آپشن نمبر C انٹریکشن، آپشن نمبر D انفارمل گروپ۔ تو اس کا جواب ہے آپشن نمبر A سوشل چینج۔ چلتے ہیں ہم نیکسٹ سلائیڈ میں، اس میں دیکھتے ہیں کون سے موسٹ امپورٹنٹ MCQs ہیں۔ کلٹ کیا ہے؟ دیکھیں، کلٹ کے میننگز ہوتے ہیں سوشل یا ریلیجیس گروپ دیٹ ہیو کامن انٹرسٹ۔ تو کلٹ جو ہے نا کیا ہے؟ از اے نیو ریلیجن ود فیو فالوورز، آپشن نمبر B has teaching and practices which put it at odds with the dominant culture, option number C it's often at odds with other religion, آپشن نمبر D all of the above۔ یہ سارے جواب جو ہے نا یہ ملتے جلتے ہیں، تو اس کا جواب جو ہے نا آپشن نمبر A ہے، کیونکہ جو کلٹ کی ڈیفینیشن ہے اس کے مطابق، کیونکہ کلٹ جو ہے نا یہ زیادہ تر ریلیجیس اور سوشل گروپس ہوتے ہیں جن کے کامن انٹرسٹ ہوتے ہیں۔ کویشچن نمبر 2 دیکھیں، ان وچ سسٹم مینز آف پروڈکشن آر پرائیویٹلی اونڈ، آپشن نمبر A کمیونزم، آپشن نمبر B سوشلزم، آپشن نمبر C کیپٹلزم، آپشن نمبر D فیسزم۔ تو اس کا جواب ہے آپشن نمبر C کیپٹلزم۔ کیپٹلزم کے اندر جو مینز آف پروڈکشن ہوتے ہیں وہ کیپٹلسٹ کے پاس ہوتے ہیں، اور مینز آف پروڈکشن کا مطلب ہوتا ہے پیداوار کے ذرائع، جس میں جو ہے نا مینز آف پروڈکشن میں کیپٹل یعنی سرمایہ، گوڈز اشیاء اور پروڈکشن کا پروسیس ان کے ہاتھ میں ہوتا ہے، اور دوسرا لفظ ہوتا ہے موڈز آف پروڈکشن جس میں لیبر آتی ہے۔ تو کویشچن نمبر 3 دیکھیں، ان پیسٹورل اینڈ ہارٹیکلچرل اکانومیز، یعنی پیسٹورل اور ہارٹیکلچرل جو اکانومیز ہوتی ہیں وہ کس چیز پہ بیس ہوتی ہیں؟ آپشن نمبر A سبزسٹنس اکانومی ایگزسٹ، آپشن نمبر B people cultivate and bred animals, آپشن نمبر C the plough was used extensively، اور آپشن نمبر D
ट्रेड एक्सपेंडेड, तो इसका जवाब है ऑप्शन नंबर बी पीपल कल्टिवेट एंड ब्रेड एनिमल्स, यानी ये पेस्टोरल और हार्टिकल्चरल सोसाइटीज़ के अंदर जो इकोनॉमी होती है उनके करेक्टरिस्टिक्स हैं। क्वेश्चन नंबर 4 देखें, ओनली द डैश हैज़ मोनोपोली ऑन द लेजिटिमेट यूज़ ऑफ फोर्स विद इन अ गिवन टेरिटरी, तो लेजिटिमेट कहते हैं जो कि एक्सेप्टेबल हो। तो ऑप्शन नंबर ए है नोशन, ऑप्शन नंबर बी है ब्यूरोक्रेसी, ऑप्शन नंबर सी है इंटरेस्ट ग्रुप, ऑप्शन नंबर डी है पीपल और ऑप्शन नंबर ई है स्टेट। तो इसका जवाब है ऑप्शन नंबर बी ब्यूरोक्रेसी के अंदर जो है ना वो लेजिटिमेट पावर या जो फोर्स होती है किसी भी टेरिटरी के ऊपर उसकी मोनोपोली होती है। क्वेश्चन नंबर 5 देखें, ट्रेडिशनल अथॉरिटी, ऑप्शन नंबर ए इज़ द हॉलमार्क ऑफ प्रीलिटरेट ग्रुप्स, ऑप्शन नंबर बी इज़ बेस्ड ऑन कस्टम्स, ऑप्शन नंबर सी वाज आइडेंटिफाइड बाय मैक्स वेबर, ऑप्शन नंबर डी ऑल ऑफ द अबव। तो इसका जवाब है ऑल ऑफ द अबव। नेक्स्ट स्लाइड देखें, क्वेश्चन नंबर 1, री इनकारनेशन, ऑप्शन नंबर ए इज़ फाउंड ओनली इन बुद्धिज़्म, ऑप्शन नंबर बी इज़ द रिटर्न ऑफ द सोल आफ्टर डेथ in the same form, option number C is the return of the soul after death in a different form, option number D none of the above। तो री इनकारनेशन का मतलब होता है कि रिटर्न या री बर्थ ऑफ सोल आफ्टर डेथ इन अ डिफरेंट फॉर्म, तो ऑप्शन नंबर सी इसका जवाब है। ये री इनकारनेशन की डेफिनेशन भी है। क्वेश्चन नंबर 2, द टेंडेंसी ऑफ पीपल विद सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक्स टू मैरी वन अनदर इज़, ऑप्शन नंबर ए प्रोपिंक्विटी, ऑप्शन नंबर बी एरोटिक सिलेक्शन, ऑप्शन नंबर सी हेमोगेमी, ऑप्शन नंबर डी हेट्रोगेमी। तो होमोगेमी जो है ना इसका मतलब यही होता है कि जब सिमिलर सोशल ग्रुप जो है ना जिनका एजुकेशनल और सोशल बैकग्राउंड एक जैसा होता है तो उन में जो मैरिज करने की जो टेंडेंसी होती है उसको जो है ना होमोगेमी कहते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 3 है, a close form of social stratification in which status is determined by birth and is lifelong, तो इसको क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर ए ब्रादरी, ऑप्शन नंबर बी अचीव्ड स्टेटस, ऑप्शन नंबर सी एस्क्राइब्ड स्टेटस, ऑप्शन नंबर डी कास्ट सिस्टम। तो इसको कहते हैं कास्ट सिस्टम, ऑप्शन नंबर डी। क्वेश्चन नंबर 4 देखें, द साइंस ऑफ रिलेशनशिप बिटवीन लिविंग ऑर्गेनिज्म एंड देयर एनवायरनमेंट इज़, ऑप्शन नंबर ए बायोलॉजी, ऑप्शन नंबर बी एंथ्रोपोलॉजी, ऑप्शन नंबर सी इकोलॉजी और ऑप्शन नंबर डी रूरल सोशियोलॉजी। तो इसका जवाब है ऑप्शन नंबर सी इकोलॉजी। क्वेश्चन नंबर 5 देखें, अ टेम्पररी फॉर्म ऑफ कंडक्ट दैट इज़ फॉलोड enthusiastically by large number of people, option number A social cohesion, option number B fade, option number C interaction, option number D organic solidarity। तो इसका जवाब है ऑप्शन नंबर बी, इसको फेड कहते हैं, जो कि लोगों का एक ऐसा रवैया जो कि बहुत ही जज्बाती वबस्तगी के साथ थोड़े से टाइम के लिए वो आपस में बाउंड होते हैं। तो इसको ट्रेंड्स भी कहते हैं इनको, और इसको टेक्निकली हम फेड कहेंगे। नाजरीन, हमारी नेक्स्ट जो वीडियो होगी वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक जेंडर स्टडीज़ के ऊपर होगी। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप साथ लगे हुए बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि वो हमारी वीडियो आप तक पहुंच सके।